अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फैसल तारिड़ है और इस वीडियो के अंदर एक जरूरी अपील तमाम पाकिस्तानियों से करनी है। सबसे पहले अपने बारे में थोड़ा सा बता दूं। मेरा नाम फैसल तारिड़ है और मैं पिछले 7 सालों से शोबा सहाफत से वाबस्ता हूं। सन 2016 के अंदर मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से बैचलर किया जर्नलिज्म में और सन 2018 के अंदर मैंने मास्टर्स किया यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से मैस कम्युनिकेशन के अंदर। उस वक्त क्योंकि अखबारात और टीवी चैनल जवाल की तरफ जा रही थी और लग रहा था कि अगला आने वाला दौर डिजिटल मीडिया का है, तो मैंने डिजिटल मीडिया को ही परसू करना शुरू कर दिया, यानी अखबारात और टीवी चैनल को छोड़कर डायरेक्ट सोशल मीडिया पर अपना कैरियर बनाने का सोचा। इस वक्त मेन जिस हवाले से मेरी गुजारिश है, जो मेरा यूट्यूब चैनल है उस पर 6 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर मौजूद हैं और इसी तरह फेसबुक पेज पर भी 6 लाख 6.5 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर मौजूद हैं। पिछले 6 सालों से एक्टिव मैं जो है वो वीलॉग्स वगैरह कर रहा हूं इंटरनेशनल मीडिया पर, खास तौर पे भारतीय मीडिया पर जाके पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान की जो नजरियाती एक नजरिया है, नजरियाती एहसास है, उसका हमेशा से तहफ्फुज भी किया है। और यह बात सबसे अहम है कि सन 2022 के शुरू में जनवरी 2022 के अंदर मुझे इंडिया के अंदर मुकम्मल तौर पे बैन कर दिया गया। हालिया दिनों में आपने देखा मुख्तलिफ पाकिस्तान में यूट्यूब चैनल बंद किए गए, लेकिन 2022 के शुरू में मुझे इंडिया के अंदर बैन किया गया। उनके अदारों की जानब से कहा गया कि ये पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों के पेरोल पर है और ये हमारे खिलाफ जो है वो नफरत प्रोपेगेंडा करते हैं, तो उन्होंने बैन कर दिया। और उसके सबूत और वो जो वहां से बैन किया गया वो लेटर वो मेरे पास मौजूद है, जो मेरे लिए एक एजाज की बात है। बहरहाल इस अपील के अंदर जो आपसे गुजारिश कर रहा हूं, गुजारिश ये है कि मेरा यूट्यूब चैनल जिस पर मैं पिछले 6 साल से बल्कि 7 साल से सन 2018 के अगस्त से लेकर काम कर रहा था, किसी भी सहाफी के लिए उसका एसेट, अगर कोई अखबार के अंदर काम करता है उसका अखबार है, अगर किसी टीवी चैनल का मालिक है या टीवी चैनल के अंदर काम करता है वो उसका सरमाया होता है। उस पर वो उसके पास प्लेटफॉर्म होता है कि उस पर वो आवाज उठा सकता है, उस पर वो बोल सकता है अपनी आवाज, अपने मुल्क के लोगों की आवाज, मजलूमों की आवाज, रूल ऑफ लॉ के लिए, जमहूरियत के लिए, अमन और अमान के लिए, पाकिस्तान की नजरियाती एहसास, पाकिस्तान की हिफाजत के लिए, यानी पाकिस्तान मुख्तसर पाकिस्तान के लोगों के हकूक की उस पर बंदा जो भी सहाफी होता है उसका काम यही है, बुनियादी ड्यूटी उसकी है कि वो हर तरह की मुश्किलात का मुकाबला करके उस पर आवाज उठाता है। और इससे बड़ा आजकल डिजिटल एसेट क्योंकि दुनिया तब्दील हो रही है तो इससे बड़ी कोई चीज नहीं है। अर्ज आपसे यह है कि वो यूट्यूब चैनल जो बड़ी मेहनत से मैंने खड़ा किया, मैंने बनाया और उस दौर के अंदर शुरू किया जब लोग यूट्यूब वगैरह और यूट्यूब चैनल्स को नहीं जानते थे ना, ज्यादा नहीं जानते थे, लोग ज्यादा तारुफ नहीं था, लोग पसंद नहीं करते थे या लोगों को लगता था कि ये क्या चीज है, टेक्नोलॉजी आईटी ज्यादा इतना वो सोशल मीडिया का दौर नहीं था। फिर मुख्तलिफ सहाफियों की जाने से भी एक्सेप्ट नहीं किया जाता, वो कहते हैं जिन्हें इनका ताल्लुक सोशल मीडिया से, ये तो सहाफी है ही नहीं, बेशक आपने प्रोफेशनल तालीम हासिल कर रखी, वो कहते हैं नहीं जी ये सोशल मीडिया वाला, फलाना यूट्यूबर है, फलाना फेसबुक है, फलाना टिकटॉकर है, फलाना ये है, फलाना ये है। बहरहाल इन सारी मुश्किलात के बावजूद, इन सारी तनकीद के बावजूद काम जारी रखा। आज सूरत हाल ये है कि वो यूट्यूब चैनल जिस पर मैंने बड़ी मेहनत से काम किया, दिन रात एक किया, और ये कोई आसान काम नहीं होता, आपको बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, मुख्तलिफ बीमारियों से लड़ना पड़ता है, आपको मुख्तलिफ माली मसाइल का सामना रहता है, आपको मुख्तलिफ हैरेसमेंट का सामना रहता है, उसके बावजूद मैंने काम किया। आज वो यूट्यूब चैनल मेरी एक्सेस में नहीं है। मेरा फेसबुक पेज, मेरा यूट्यूब चैनल फैसल तारिड़ स्पीक्स के नाम से, मेरा फेसबुक पेज फैसल तारिड़ ऑफिशियल के नाम पे जिसपे 6,32,000 से ज्यादा फॉलोअर्स हैं, वो मेरे हाथ में नहीं है, मेरे कंट्रोल में नहीं है। कुछ लोग जिनके साथ मैं काम कर रहा था, जिनसे हेल्प ले रहा था, आमतौर पे पाकिस्तान में क्योंकि इतनी ज्यादा आईटी ने अभी उस वक्त तरक्की नहीं की थी, तो मुख्तलिफ लोग जिनके साथ आप कहते हैं कि आप हमें ये सर्विस दें, उसके बदले में हम आपको इतना पे करेंगे। मुख्तलिफ परसेंटेज होती है पाकिस्तान के अंदर, ये जो सोशल मीडिया को जानते हैं वो ये इस तरीके को समझते हैं। तो उन लोगों ने, अब जब मैंने 7 साल बाद मुश्किल हालात है, फाइनेंशियली क्राइसिस का शिकार है, हर सहाफी क्राइसिस का शिकार है, सोशल मीडिया से ताल्लुक रखने, डिजिटल मीडिया से ताल्लुक रखने क्राइसिस का शिकार है।
تو میں نے ان سے عرض کی, گزارش کی, میں نے کہا سر دیکھیے میرا اور آپ کا بڑا اچھا تعلق ہے اور بڑا اچھے طریقے سے چلے بھی ہیں اور بڑا اچھا, اور ہم ہمیشہ جٹ زمیندار لوگ ہیں, لوگوں کو عزت دیتے ہیں, عزت کرتے ہیں, اچھی تربیت ہے, تو ان ساری چیزوں کا مظاہرہ کرتے ہیں. میں نے عرض کی, میں نے کہا عرض کرنا چاہتا ہوں, بلکہ ہاتھ جوڑ کے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ میرے مالی حالات اب اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ میں کسی شیئر پر کام کروں, کہ کسی کو میں شیئر دوں. اب میری اتنی ارننگ, میری اتنی کمائی نہیں ہوتی, میرا گھر نہیں چلتا. میں آپ کو بتاؤں, نہیں میں نہیں افورڈ نہیں کر سکتا, میری اتنی اوقات, میری اتنی اب حیثیت نہیں ہے. گزارش ہی ہوتی ہے اچھے طریقے سے, ورنہ تو لوگ بڑی بدماشیاں بھی کرتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں. آپ کا اپنا ایسٹ ہے, لیکن اپنا ایسٹ واپس لینے میں مجھے واپس کرتے ہیں. کر دیا, پھر ترلا منت سب کچھ کر کے دیکھا, انکار. میں نے ایک نیا یوٹیوب چینل شروع کر لیا. بات کی میں کیوں یہ کیوں آپ سے اپیل کر رہا ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے, خیر ہے, 7 سال کی محنت تھی, ٹھیک ہے, پانی پھر گیا. حالانکہ یہ چھوٹی چیز نہیں ہے, 7 سال کی محنت پہ آپ پانی پھر جائے, آپ کے ڈیجیٹل ایسٹ, بلکہ ایسٹس تو کسی صحافی کے لیے تو یہ ہضم کرنے والی چیز نہیں تھی. میں نے کہا میں نیا چینل شروع کر لیتا ہوں, کوئی بات نہیں, لوگ سنتے ہیں, دیکھتے ہیں, دوبارہ فالو کر لیں گے, کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے. تعلق بہت ضروری ہے, جہاں پہ مل کے کھانا کھایا ہو, اچھے طریقے سے نہیں ہو, تعلق اس کو بچانا چاہیے. ہمیں یہی بتایا گا تعلق کو بچائیں, رشتوں کا بھرم رکھیں. ہماری یہ تربیت کے اندر شامل ہے خاص طور پہ, تو اس کا بھرم رکھا. نیا یوٹیوب چینل بنا لیا. اب جو لوگ ٹیکنیکل ہیں وہ جانتے ہیں نیا یوٹیوب چلانا آسان کام نہیں ہوتا, آپ کو زیرو سے شروع کرنا پڑتا ہے. آپ کی ریچ, وہ ایکسل, وہ ساری چیزیں نہیں. میں نے اس پرانے چینل سے میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے, جو لوگ مجھے دیکھتے ہیں, جو مجھے میسجز کر رہے ہیں پچھلے کئی دنوں سے, کالز کر رہے ہیں کہ آپ کا وی لوگ نہیں آ رہا, کیا وجہ ہے, کیا کچھ ہو گیا ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر کچھ ہو بھی جاتا ہے نا, پتہ ہی نہیں چلتا, تو کچھ ہو تو نہیں گیا. تو میں نے وہ ویڈیوز 5-6 دن کے بعد سلسلہ شروع کیا نئے چینل پر, اور میں نے پھر کوشش کی کہ وہ جو میرا پرانا ایسٹ ہے اس کے ذریعے وہ شیئر کر دوں, کہ اس پہ کمیونٹی پہ کیا کہ وہ لوگ دیکھ سکے کہ یہ جی نیا چینل ہے, آپ اس کو فالو کر رہے ہیں, وہ چینل کنٹرول میں نہیں ہے. اب جو اصل اس چینل پہ میں نے جیسے ہی پوسٹ کرتا ہوں کمیونٹی پہ جا کے کہ یہ میری نئی ویڈیو ہے, نیا چینل, اس کو دیکھیں, ڈیلیٹ. میں نے اتنے ظرف کا مظاہرہ کیا جہاں پہ تعلق ہو, ٹھیک ہے, میں نے سرنڈر کر دیا نا چینل, ٹھیک ہے آپ رکھیں, میرے لیے تعلق عزیز ہے, لیکن میرا اپنا چینل ہے, میں نے خود بنایا, میں نے خود وہ سارا اس کے کام, میرا اپنا فیس بک پیج ہے, کسی کا تو نہیں ہے میں کہوں کہ کسی کا. وہ بار بار ڈیلیٹ ہونا شروع, بار بار ڈیلیٹ. اب یہ تو اس سے بڑی زیادتی ہو کیا سکتی ہے کہ آپ اپنی آڈینس کے سامنے اپنی بات رکھیں اور آپ وہ ڈیلیٹ کر دیں. اب میری گزارش کیا ہے, سب سے پہلے تو میری گزارش یہ ہے کہ جن لوگوں نے میرے ساتھ یہ کیا ہے, ان کی طرف میرے $9,800, اب یہ میرے لیے تو بڑی رقم ہے, $9,800 واجب الادا ہے. یعنی ان لوگوں نے میرے یہ ادا کرنے ہیں, اور یہ میں قرآن پر حلف رکھ کے کہہ سکتا ہوں نا, ایسے نہیں کہ وہ الزامات ہیں. 9,800, اور یہ آج کے نہیں ہے, 1 جنوری 2024 پرانی بات ہے, 1 جنوری 2024 سے لے کر 31 دسمبر 2024 تک, جو ابھی تک مجھے ادا نہیں کیے گئے, اس میں سے 70% یہ میرا شیئر ہے, فیس بک پیج میں نے اوپر مینشن کیا, اس کے یہ میرے پیسے ہیں $9,800, جس میں 70% میرا شیئر ہے. میری وزیر اعظم پاکستان, وزیر اعلیٰ پنجاب, آئی جی پنجاب, ڈی جی ایف آئی اے, ڈی جی آئی ایس آئی, وزیر داخلہ پنجاب, وزیر داخلہ پاکستان, تمام صحافی تنظیمیں, نیشنل پریس کلب اور دیگر تمام تنظیمیں, تمام سینئر صحافی دوست, وزیر اطلاعات و نشریات عطاء اللہ تارڑ صاحب, سب سے گزارش ہے کہ میں ایک صحافی ہوں, یہ میرا ایسٹ ہے, میری محنت ہے 7 سال کی, میرا حق ہے, اور یہ پیسے یہ بھی میرا حق ہے. سکرین شاٹ میں سامنے لگا دوں گا, اس میں 1% بھی جھوٹ نام کی چیز نہیں ہے, یہ مجھے ریکور کروا کے دیے جائیں, میرا حق مجھے دلوایا جائے. اگر اس ملک کے اندر ایک صحافی کو حق نہیں مل سکتا, ایک چھوٹے موٹے صحافی کو حق نہیں مل سکتا, تو پھر تو یعنی یہ ملک رہنے کے قابل نہیں ہے. کہ اگر آپ کی زندگی بھر کی محنت, آپ کا زندگی بھر کا سرمایہ وہ لٹ جائے, آپ کچھ نہ کر سکیں,
آپ اتنا اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کریں کہ آپ بھرم رکھیں نا، بھرم. یار تعلق رہا ہے نا تو بھرم ہے، ٹھیک ہے، خیر ہے. اور آپ کے تعلق کو روند اس کا بھی حیا نہ کیا جائے اور آپ کو فاقے کرنے پر مجبور کر دیا جائے، آپ کو بھوکا مرنے پر چھوڑ دیا جائے. تو میری خدارہ پاکستان کے تمام اداروں سے گزارش ہے، صحافی دوستوں سے، جو سینئر صحافی دوست ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس سلسلے کے اندر میری مدد کریں. میرے پیسے میرا فیس بک آفیشیل پیج اور میرا یوٹیوب چینل ریکور کروا کے مجھے دیا جائے. آپ کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.